बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सरेआम और मैं हूं इकरारुल हसन। आज का सरेआम इंतहाई दिलचस्प है इस एतबार से कि इस प्रोग्राम में पाकिस्तान में काले बिच्छू के नाम पर होने वाले एक बहुत ही बड़े स्कैंडल को हम बेनकाब करेंगे। और ये पहला मौका नहीं है कि पाकिस्तान में जानवरों के नाम पर फ्रॉड किया जा रहा है। इस वक्त पाकिस्तान के तूलो अर्ज में काले बिच्छू की कीमत करोड़ों रुपए बताई जाती है और इसी के नाम पर मुख्तलिफ तर्ज के फ्रॉड किए जा रहे हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अंदरूने सिंध और जनूबी पंजाब में अपने काम काज छोड़कर, अपनी तालीम छोड़कर, अपने कारोबार छोड़कर सिर्फ और सिर्फ काले बिच्छू की तलाश में सरगर्दा हैं। इसलिए कि यहां एक फेक मार्केट क्रिएट कर दी गई है कि जिसमें बहुत सारे लोग ऐसे दिखाई देते हैं जो काले बिच्छू की डिमांड करते हैं और ये कहते हैं कि उन्हें कोई भी काला बिच्छू लाकर दे तो वो उसके इवज बिच्छू के साइज और बिच्छू के वजन के एतबार से करोड़ों रुपए देने के लिए तैयार हैं। ये स्कैम क्या है? लोग किस तरह से काले बिच्छू के नाम पर लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं? क्या काला बिच्छू वाकई कीमती है? क्या काले बिच्छू की कीमत वाकई हजारों लाखों डॉलर्स में है जिसे बताकर एक फेक मार्केट क्रिएट की गई है? आज के प्रोग्राम में हम इस पर तफसील से बात करेंगे। लेकिन जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि ये पहला मौका नहीं है कि जानवरों को अपनी कमाई के लिए, दो नंबरी के धंधे के लिए या फ्रॉड के लिए इस तरह से इस्तेमाल किया जाता हो। इससे पहले हमने आपको दिखाया था कि किस तरह से एक कछुए को एक पीर, एक मुकद्दस शय और एक बाबा बनाकर खानेवाल में एक आदमी लाखों रुपए का फ्रॉड कर रहा था। एक ऐसा कछुआ कि जिसकी पुश्त पर, जिसके खौल पर मुख्तलिफ तरह के नक्शो निगार बने हुए थे कुदरती तौर पर, उसके बारे में उसने ये बात मशहूर कर दी थी और फैला दिया था कि इस पर मुकद्दसात के नाम लिखे हैं, इस पर अल्लाह और अल्लाह के रसूल का नाम लिखा है। और इसकी बिना पर उसने एक छोटा सा आस्ताना तामीर कर दिया था। दूर दूर से लोग आते और जिस पानी में वो कछुआ मौजूद होता उस गंदे पानी को खुद भी पीते, अपने बच्चों को भी पिलाते और बोतलों में भर भर कर अपने साथ भी ले जाते, ये कहकर कि एक ऐसे कछुए का फुजला उस पानी में मौजूद है कि जिसकी पुश्त पर नक्शो निगार की सूरत में अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिखा है, जबकि हकीकतन ऐसा कुछ भी नहीं था। वो मुबहम से नक्शो निगार थे जिन्हें कुछ भी बनाकर, कोई भी लफ्ज बनाकर पेश किया जा सकता था। इसके अलावा जानवरों को अपने मकसद यानी दो नंबरी के लिए इस्तेमाल करने का वाकया तब पेश आया जब टीम सरेआम ने कई दिहाइयों से चलने वाले जाली खोजी कुत्तों के स्कैम को बेनकाब किया। हमने पाकिस्तान के लोगों को बताया कि जिस बुनियाद पर वो कई दिहाइयों से लोगों को चोर समझते रहे हैं, यानी कि खोजी कुत्ता उनके घर जाकर बैठ गया और खोजी कुत्ते ने ये बताया कि इन लोगों ने चोरी की है और उसकी बुनियाद पर खानदान दर खानदान, नस्ल दर नस्ल एक दूसरे की दुश्मनियां चलती रही। हमने ये बताया कि ये खोजी कुत्ते दरअसल किसी भी तरह की कोई खोज नहीं लगाते, इन्हें सिर्फ दाएं मुड़ने, बाएं मुड़ने, सीधा जाने और बैठ जाने के लिए कुछ कॉशंस पर, कुछ लफ्जों पर ट्रेन किया जाता है। और ये बदकिस्मत लोग, ये बदबख्त लोग उन खोजी कुत्तों के जरिए उन्हें कहीं भी ले जाकर बिठाकर ये बताते हैं कि चोर का ताल्लुक यहां से है। आप सब जानते हैं बैकग्राउंड इस कहानी का कि जब भी किसी घर में चोरी होती थी हमारे गांव, देहातों, कस्बों, यहां तक के शहरों में, तो खोजी कुत्तों की टीमें बुलाई जाती थी और ये तस्वुर किया जाता था कि खोजी कुत्ते पहले उस जगह को सूंघेंगे जहां चोरी हुई है और उसके बाद ही खोजी कुत्ते सूंघते सूंघते गांव के मोहल्ले के जिस भी घर में जाकर बैठ जाएंगे, चोर का ताल्लुक उस घर से है। लेकिन दरअसल इन कुत्तों में सूंघने की और सूंघ कर चोर तक पहुंचने की कोई सलाहियत मौजूद नहीं होती थी और बदकिस्मती से उन्हें ट्रेन किया जाता था दाएं मुड़ने के लिए, बाएं मुड़ने के लिए, सीधा जाने के लिए या किसी जगह पर बैठ जाने के लिए। और इन्हीं कॉशंस के जरिए खोजी कुत्तों के सो कॉल्ड ट्रेनर उन्हें किसी भी घर में ले जाकर बिठा देते थे और कहते थे कि आपका चोर इस घर से ताल्लुक रखता है। जिसके बाद उन दो खानदानों में जहां चोरी होती थी और जहां कुत्ता जाकर बैठता था, नस्ल दर नस्ल दुश्मनियां शुरू हो जाती थी। तो दिस वॉज वेरी अनफॉर्चुनेट और टीम सरेआम ने अल्हम्दुलिल्लाह इन खोजी कुत्तों के स्कैम को कई दिहाइयों बाद, ये वो स्कैम था, वो स्कैंडल था, वो दो नंबरी और फ्रॉड था जो पाकिस्तान बनने से पहले से चला आ रहा था, हमने अल्हम्दुलिल्लाह इसे बेनकाब किया। आज के इस सरेआम में हम काले बिच्छुओं के स्कैंडल को बेनकाब करने जा रहे हैं जो खास तौर पर जनूबी पंजाब, अंदरूने सिंध और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में
اس وقت زیر بحث بھی ہے. بہت سارے لوگ اپنی زندگی کی جمع پونجی لٹا چکے ہیں. بہت سارے لوگ اس وقت دربدر ہیں. وہ لاکھوں کروڑوں روپے گنوا چکے ہیں ان کالے بچھوؤں کے نام پر. پاکستان میں یہ بات مشہور کر دی گئی کہ کالے بچھو ایک خاص طرح کی سائنسی تحقیق یا دوا بنانے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں اور ان کا زہر کینسر اور خاص طور پر ٹیومرز کے لیے بہت ہی کارآمد دوائی بنانے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. اور اسی تاثر کے تحت، اسی خبر کے تحت پاکستان میں ایک ایسا گینگ وجود میں آ گیا کہ جو مختلف لوگوں سے یہ پوچھتا پھرتا ہے کہ کیا آپ ہمیں کالا بچھو لا کر دے سکتے ہیں؟ ہم اس کے عوض آپ کو 2، 4، 6 کروڑ روپے تک کی رقم دے سکتے ہیں. اور یہیں سے اس سکینڈل کا آغاز ہوتا ہے. یہ بات اپنی جگہ بالکل درست ہے کہ کالے بچھو کے زہر کو دنیا بھر میں بہت ساری تحقیق کے لیے، بہت ساری ادویات بنانے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. اور کالے بچھو کا زہر اس وقت دوا سازی کی صنعت میں تحقیق کا موضوع بنا ہوا ہے. اور اس بات کا قیاس کیا جا رہا ہے کہ کالے بچھو کے زہر میں موجود پیپٹائڈز اور خاص قسم کے پروٹینز بالخصوص کینسر اور ٹیومرز کے لیے کارآمد ثابت ہو سکتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ دنیا کے بہت سارے ممالک میں کالے بچھو کی باقاعدہ فارمنگ کی جا رہی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ کالے بچھو کے زہر کی بہت تھوڑی سی مقدار، جو کہ شاید 1 ملی گرام ہو، وہ 20 سے 40 ہزار ڈالرز تک خریدی جا سکتی ہے. اور انہی خبروں کو بنیاد بنا کر پاکستان میں اسے ایک فراڈ بنا لیا گیا ہے. ایک گینگ نے پاکستان میں اس کی ایک جعلی طلب پیدا کی، لوگوں کو یہ بات پہنچائی کہ کالا بچھو کروڑوں روپے میں خریدا جاتا ہے. اور بہت سارے لوگوں سے کالے بچھو لاکھوں کروڑوں روپے میں خریدے بھی گئے، جس کے بعد پاکستان کے بہت سارے نوجوان، پاکستان کے بہت سارے شہری اپنے کام کاج چھوڑ کر کالے بچھو کو ڈھونڈنے صحراؤں اور جنگلوں میں نکل کھڑے ہوئے. اور اس کے بعد اس اسکیم کا آغاز ہوا. آج کے سریام کی اس کہانی کا آغاز ہوا ایک واٹس ایپ گروپ سے. کالے بچھو کے نام پر فراڈ کرنے والے ان جعلسازوں نے ڈیجیٹل دنیا کا، سوشل میڈیا کا اسی طرح سے انتخاب کیا جیسے باقی اسکیمرز اور باقی فراڈ کرنے والے لوگ سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کا استعمال کر رہے ہیں. مختلف واٹس ایپ گروپس میں اس بات کو پھیلایا جاتا ہے کہ ہمارے پاس کالے بچھو موجود ہیں، اور اسی طرح سے مختلف واٹس ایپ گروپس اور سوشل میڈیا گروپس پر اس بات کو بھی پھیلایا جاتا ہے کہ ہمیں کالے بچھو چاہیے اور اس کے عوض ہم کروڑوں روپے دینے کے لیے تیار ہیں. بدقسمتی سے ایک ایسا ہی کردار آج کے اس پروگرام کا مرکزی کردار ہے جسے کالے بچھو کے نام پر ڈنگا گیا. سب سے پہلے اس شخص تک یہ بات پہنچی کہ ہمیں کالا بچھو چاہیے اور اس کے عوض ہم تمہیں لاکھوں روپے دے سکتے ہیں، جس کے نتیجے میں یہ شخص بھی کالے بچھو کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا. اور پھر الٹیمیٹلی واٹس ایپ گروپس پر اور سوشل میڈیا گروپس کے ذریعے اس کو بھی ایک ایسے شخص کے بارے میں معلوم ہوا جس کے پاس کالا بچھو موجود تھا. اس شخص کو کالے بچھو کی قیمت 18 لاکھ روپے بتائی گئی اور ابتدائی طور پر 3 لاکھ روپے کے ایڈوانس کے عوض اسے کالا بچھو دکھانے کی حامی بھر لی گئی. لیکن جب یہ شخص 3 لاکھ روپے دے چکا تو اسے ڈرا کر، دھمکا کر، مار پیٹ کے وہاں سے بھگا دیا گیا اور کہا گیا کہ کالا بچھو کسی اور شخص کی ملکیت میں تھا، وہ یہاں سے جا چکا ہے اور اب یہ کالے بچھو والا معاملہ ختم کر دیا جائے. بہرحال یہ شخص کالے بچھو والے اس گینگ سے کسی نہ کسی طرح سے رابطے میں رہا اور ان سے درخواست کی کہ میں آپ کو ایک اور پارٹی لا کر دیتا ہوں، اس سے آپ اپنے پیسے کھڑے کر لیجئے اور خدا کے واسطے میرے 3 لاکھ روپے مجھے واپس کر دیں. ایسا ہی ہوا اور اس شخص نے ٹیم سریام کو وہ پارٹی بنا کر ان لوگوں سے متعارف کروایا. آپ ذرا یہ ویڈیوز دیکھیے اور دیکھیے کہ کس طرح سے یہ کالے بچھو کو پیش کر کے، کالے بچھو کو دکھا کر لاکھوں روپے کی ڈیل کرتے ہیں. بتاتے ہیں کہ کالے بچھو کا سائز کیا ہے، کالے بچھو کی پیمائش کیا ہے، اس کا وزن کتنا ہے، اور باقاعدہ یہ ویڈیوز بنا کر سوشل میڈیا پر پوسٹ کرتے ہیں. اس ویڈیو کی بھی ذرا ایک جھلک دیکھیے کہ جس میں انہوں نے باقاعدہ پیمائش کا ایک آلہ رکھا ہے، اس پر بار بار یہ بچھو کا وزن کر کے دکھاتے ہیں. بچھو کے سائز کو دکھانے کے لیے اس کے قریب باقاعدہ ایک میٹر، ایک پیمانہ موجود ہوتا ہے. جوتا رکھ کر دکھاتے ہیں تاکہ آپ موازنہ کر سکیں کہ بچھو کا سائز کتنا ہے. اور ان ویڈیوز کی بنیاد پر یہ نئے گاہکوں کو گھیرتے ہیں. اور جب کوئی شخص یہ بچھو خریدنے کے لیے جاتا ہے کالے بچھو کی ڈیمانڈ کو پورا کرنے کے لیے، جس کے بارے میں اس کو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ بچھو لاکھوں روپے میں خرید کر یہ کروڑوں روپے میں فروخت کر سکے گا، تو اکثر یہ کیش لے جا کر وہ کیش بھی گنوا دیتے ہیں. اولن تو کوئی بچھو ان کے حوالے ہی نہیں کیا جاتا، اور اگر کالا بچھو کسی شخص کو دیا بھی جاتا ہے
تو اس کی حقیقت کیا ہوتی ہے پروگرام میں آگے چل کر آپ جانیں گے تو حیران ہو جائیں گے کہ یہ مافیا کس طرح سے منظم اور سائنٹیفک طریقے سے لوگوں کو بے وقوف بنا رہا تھا۔ تو یہ ویڈیو ذرا ملاحظہ کیجئے کہ کس طرح سے ہمارے نمائندے جب کالے بچھو بیچنے والے اس گینگ سے متعارف ہوئے تو ان کے درمیان کیا گفتگو ہوئی، مختلف ملاقاتوں میں کیا ڈیل ہوئی، کتنے لاکھ روپے میں کتنے کالے بچھوؤں کا سودا ہوا۔ سارے دکھا دے مال ہور چاہیے مال چاہیے گل ہے سیدھی جی کہ سانو تقریباً اصلی پتہ کی چھڑکایا دوے بلی پتہ نہیں کیڑا جڑے اس نو پہلے چونا لایا اون دی وجہ پتہ ہی اگلے دن سے آیا ہے میرے کول بچھو منگن آیا کول بیٹھا شاید رائے شاید تے کول بیٹھا اچھا میں کہا بھائی باجا میرے کول کیوں منگن دکھاؤ اپنا ایریے دے بندے میں تو بھائی توڑ کے چلا کے پیس بھی کھانا ہے کالا ہے کالا اوریجنل ہے کالا اوریجنل اگلے دن آپ بھی دیکھ کے گئے۔ تو آپ نے دیکھا کہ اس ویڈیو میں ہمارے نمائندوں کو یقین دلایا جا رہا ہے کہ یہ بچھو واقعتاً کالا ہے، اس لیے کہ جو بھورے رنگ کا بچھو ہے اس کی قیمت مارکیٹ میں نہ ہونے کے برابر ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کی پیمائش، اس کے وزن اور باقی خصوصیات کے بارے میں بھی ہمارے نمائندوں کو یقین دلایا گیا۔ اس ویڈیو میں بھی دیکھیے بار بار یہ وضاحت کی جا رہی ہے، بار بار یہ یقین دلایا جا رہا ہے کہ اس بچھو کا سائز کیا ہے، اس کا وزن کتنا ہے، اور یہ حقیقتاً کالا بچھو ہے۔ پیس چیک کر لو یہ سرسی اوریجنل جانور پیس ہے سامنے پہ لاؤ جی پیس کبھی پیشی ہوئے بھائی تو بہت نہیں ٹوٹا کوئی مسئلہ تیرے تیرے دے دے جتنے آکے توڑ کے او یار ڈاکٹر ہیں او بھائی کوئی شو نہیں بھاگے ڈاکٹر ٹنگا پسا جاتا یار اچھا جو کسے منٹا چار تو مٹی لگی ہوئی مٹی ہے کالا بھائی دعا اپنے کول کیڑا دعا اس کو ونڈا ہے کوئی تو نہیں دکھا دینا اے 12 انچ دا 13 انچ ان کی پیمائش ہے او بھائی ایک دی 13 انچ نے ایک دی 12 انچ نے ہیں 12 انچ ہاں جی 12 انچ ہاں جی ان دے ذہن پہ کتنے پیسے نہیں شیک اے ساروں دے نال میری ٹوٹل نا میری گال کرا دے جی میں ہوئی ہوئی میں نہیں نہیں گل سنو پتہ کی گل زین بھائی گال سے نا ساسا 20 سال نا سارے گل جیڑی ہے نا کلیئر ہے وہ ایتھے پیٹ وچ گل کرو ایک نمبر ہے لیکن بھائی آنا سی 2 نمبر آج تے تو لالا کی تو دکھائیے بھائی لالا جی گل پتہ کی ہے ہمارے نمائندے نے لوگوں سے یہ استفسار بھی کیا کہ اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ ہم لاکھوں روپے دینے کے عوض یہ کالا بچھو خریدیں اور رستے میں جاتے ہوئے اگر یہ مر گیا تو ہمارے لاکھوں روپے ضائع ہو جائیں گے، جس پر اسے کہا گیا کہ ہم اس بچھو کے زندہ رہنے کی 6 مہینے تک کی گارنٹی دیتے ہیں۔ نا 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 ساڈی ذمہ داری ہے 6 مہینے سال پیسے دے کے ساڈے ذمہ داری ہونا تیری ذمہ داری تے ختم نہیں ساڈی شروع ہو تاکہ بھائی جان جائے ساڈی ذہن پہ بھائی جان میں گارنٹی دیتا پیس کی گارنٹی دیتا پیس مرتے ہوئے جڑے پیس خراب ہوئے ساڈا ایکٹیو پیس ہے 6 مہینے تک گارنٹی ہے میری۔ ابتدائی طور پر کالے بچھو کے عوض ہمارے نمائندوں سے 17 لاکھ روپے مانگے گئے، 15 لاکھ میں یہ سودا طے ہوا، اور یہ طے ہوا کہ 3 لاکھ روپے جو پہلے فراڈ، جال سازی اور 2 نمبری کے ذریعے ہتھیا لیے گئے تھے انہیں نکال کر باقی 12 لاکھ روپے ادا کیے جائیں گے۔ ٹوٹل فائنل کتنے گرا رہے سی ٹوٹل بھائی ہم دو ہوگی ساری میری 12 لاکھ دو بندے اگلا پار او دا 3 لاکھ اس میں گل کیتی لیکن شاید بھائی وہ ماڑا حساب 17 لاکھ روپے میرے کو گل نہیں کیتی ایک پیس دی 3 پیس دی آئی گی اچھا 3 پیس دی موڑوں دے نال کل میری راتی ڈیمانڈ ڈن ہوئی ہے جی اس آخیا بھائی زین میرا اگلا 3 لاکھ مکھاؤ میں بیچ کے ٹھوئی سا ہاں 12 لاکھ روپے تسی مینوں دی ہے دو چیزاں کٹی ہے۔ ٹیم سریام کے نمائندے کے استفسار پر کہ عام طور پر یہاں کالے بچھو نہیں ہوتے، آپ کے پاس یہ کالا بچھو کہاں سے آیا، اس شخص کا کہنا تھا کہ ہم بہت مشکل سے انہیں پکڑتے ہیں لیکن ہم جانتے ہیں کہ انہیں کیسے پکڑنا ہے۔ ڈردا نہیں ہے تو سانو ایتھے ڈر نہیں جی ڈار پہلے سے میرے پتہ پڑے گی شکاری ہے ڈانگ میں پھاڑ لینا میں کھوڑی چونن کاٹ لینا پچھوان آ دیکھو سر ایک کتنا کینچ اے 12 کراس ہے زین بھائی اتنے تو نہیں ہوندے اے سر بہت اوکھے لگدے نے مطلب ویکھی وہ گل ہے پیسے ستے دے کرنے گڈی تو رکھا دینے سر پہلے تیری گڈی پچھو رکھسا ہاں
موڑ میں ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਤੈਨੂੰ ਪੈਸੇ ਗਿਣ ਕੇ ਦੇ ਦੇ جیڑی زبان ہے نا ہاں۔ دوئی زبان ہے اسی ਅੱਗੇ ਜਿਹੜੀ ਜਾ। ਆਪਣੀ ਡੀਲਿੰਗ ਹੋਣੀ ਨਾ ਦੋ ਬੰਦੇ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੁਸਨ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੁਣਨਾ ایک بندہ ہی نا بوا میں نہیں، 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 پیسے لا لے جیڑی بھائی جان- ڈوٹے یار کالے بچھوؤں کے پے در پے فراڈز کے بعد مارکیٹ میں یہ خبریں گردش کرتی ہیں کہ عام طور پر یہ گینگز یہ مافیاز مختلف طرح کی چیزوں کو اور خاص طور پر بھورے رنگ کے بچھو کو کالا رنگ کر کے مارکیٹ میں فروخت کر دیتے ہیں۔ ہمارے نمائندے کے استفسار پر اور یہ جاننے کے لیے کہ کیا اس پر لگی مٹی کو ہٹا کر یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ واقعی یہ کالا بچھو ہے، اس شخص کا کہنا تھا کہ اگر اس مٹی کو ہٹایا گیا تو لاکھوں کروڑوں روپے مالیت کا یہ بچھو مر بھی سکتا ہے۔ یقین ہو رہا ٹھیک ہے ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਭਾਜਨ ਗਾਰੰਟੀ ਚਾਹੀਦੀ میں نا ساڑی 100% ہوندی نا گارنٹی ہاں۔ میں تم 200% گارنٹی دے سکے کالا یہ تو تر مٹی چڑھاندا نا مڑ تینوں پتہ مٹی تے چھڑی چھڑی لگی رہندی بڑا فریش رہندا انے تے تھوڑے وڈا یہ اس تو ہی بڑا ہاں جی لے پا میں بالو ٹھیک ہے جی ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦਾ باہر کاٹ نہیں ਬਾਹਰ ਕੱਟੋ ਬਾਹਰ ਕੱਟੋ ਬਾਹਰ ਕੱਟੋ مٹی بھائی جان ہے جان ماری ہاں یہ تو مٹی لائی ہے نا اس تو گرمی اسا پیک کر کے تھوڑے ہاتھ نپا جاویں اگے بھاویں نو نپا چھڑ باوا سیدھا ہی روپے کر کے تے تیرے سامنے جیڑی مٹی رانی نا ایریا تقریبا بڑی حفاظت رانی اس یہ بہت لکڑ جیلے مٹی لا جاندی نا ਅੱਜ 2 ਪੀਸ ਦੇ ਸੇ 12 ਲੱਖ ਕੱਢੀ ਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਤੂੰ ਆ ਕਹਿ ਰਹੀ تو چھوٹے پیس گفٹ دینا ہے میں کو دمی پرسو ہوئی تھی تو جناب ڈیل ہو گئی، بتا دیا گیا کہ 6 مہینے تک یہ کالا بچھو زندہ رہے گا، یقین دلایا گیا کہ یہ واقعی کالا بچھو ہے، یہ بھی کہا گیا کہ اس کی پیمائش اس کا وزن وہی ہوگا جو آپ سے طے کیا جائے گا اور الٹیمیٹلی اس کے عوض 12 لاکھ روپے وصول کیے جائیں گے۔ اب تمام تر ڈیل مکمل ہو چکی تھی، ہمارے نمائندوں کو بچھو خریدنے اور کیش انہیں ہینڈ اوور کرنے کے لیے جانا تھا، لیکن کالے بچھو کا فراڈ کرنے والے یہ لوگ نہیں جانتے تھے کہ اب صرف ہمارے نمائندے نہیں بلکہ پوری ٹیم سرعام کیمروں کے ساتھ ان کے سر پر ہوگی۔ اس کے ساتھ ہاں مجھے تو پتا ہی صبر صبر بیٹا صبر صبر میں قسم دیتا ہوں مجھے تو پتا ہی نہیں چلا۔ ایک منٹ میں تم کیا کرنے آئے ہو؟ میں تو والی بال کھیلتا ہوں یہ اچھا دیکھ نہیں چھوڑ دو چھوڑ دو، کیا کرنے آئے ہو؟ ہم تو اس کے ساتھ ہیں مجھے اچھا تو کیا کیا کرنے چلے آئے ہو؟ پتا نہیں یہ لے آیا پتا نہیں کس چیز کے لیے بیٹا روٹی کو چوچی کہتے ہو کیا؟ روٹی کا اچھا گل سنو، تھوڑا کی نام ہے؟ میرا سید مظہر شاہ صاحب جی مدر صاحب جی جی خدا دا کوئی خوف کرو شام نو بتا اے ادھر میری گل اوے بولو نا چپ کرو ایک منٹ دسو کی کرنا ہے کنے بھیجا ایتھے کی کر رہے ہو؟ میں سر میرا گھر ہے میں تو جا رہا کمالی ہے میرے پیچھے بہ گئے نے سانو ہلے تے لے جا میں تو جنا لا اے گل بیٹا تم اس کے ساتھ آئے ہو یہ تمہیں لے کے آئے ہاں جی میں اس کے ساتھ وہ ہوں۔ کہہ رہا ہے آپ وہاں آگے کیوں سر یہ بندہ جو ہے نا ادھر کھڑا تھا انہوں نے بولا ہے کہ اس کو ساتھ لے کر جاؤ یہ ادھر ایک پیمنٹ منٹ۔ بادشاہ میری بات سنیں ہاں سر میری بات سنیں اس کی بات چپ چپ ہے یہ بچہ انہوں نے بھیجا ہے یہ بھیجا تیسرا میرے خیال میں ادھر دوڑ گیا وہ سر لڑکا تھا بالکل تھوڑا ٹھیک ہے سر وہ بھی ان کے ساتھ تھا ادھر کون بھاگا یہ پیمنٹ جو ہے نا یہ کلیئر کرنے آیا سر ٹھیک ہے ٹھیک ہے ادھر کون بھاگا ہے ادھر وہ زین نام کا جس کے ساتھ ڈیل تھی نا سر جو نوسر بازی جتنا تم بول رہے ہو نا اتنے ہی جھوٹے لگ رہے ہیں اور تمہاری ساری ریکارڈنگ ہے ہمارے پاس وہ بڑا ڈرامے باز بن رہے ہیں یار تم پاگل ہے کراچی ٹور کے آ گئے تھے ٹھیک ہے مرشد ٹھیک ہے ایک منٹ آپ سے تو چپ نہیں کیتا فراڈیا نہ صاحب شام نام پہ فراڈ کر رہے ہیں تو بدتمیز میں انسان۔ جی- چپ کر جاؤ آواز نہ آئے تیری بدتمیز آدمی اس بندے کو انہوں نے بولا جا کے نا ساری پیمنٹ کلیئر کرو پیسے آپ نے دیکھ لینے سارے پیسے گن لینے آپ کے سامنے یہ بات بولی ہے میرے سامنے بولی ٹھیک ہے اور یہ ریکارڈنگ بھی ہے یہ ریکارڈنگ بھی ہے اچھا سر جی، پھر؟ یہ اس کو انہوں نے بولا اس نے بولا کہ میں جاتا ہوں اگر آگے پریشانی ہے نا وہ پارٹی والا بندہ نہیں نہ آ رہا ڈر رہا ہے کوئی نوسر بازی ہو جائے گی اس لیے نا وہ اس کو ادھر رہنے دے اگر آپ لوگوں کو بھی آگے ڈر ہے نا کوئی پریشانی تو میں جاتا ہوں پیسے بھی کلیئر کرتا ہوں اور چیزیں میں دے کر آتا ہوں یہ بندہ ساتھ میں آیا انہوں نے بھیجا سر یہ رستے میں نہیں آ رہا تھا یا جی جا جی رہا جی تھا پتا ہے اپنے کام فراڈ کے کر رہا ہے لیے۔ ہم نے تو پہلی یہ بار پکڑا سر ہے۔ اور انہوں نے بچہ بھیجا دوسرا میرے ساتھ تھا موٹر ٹوٹل سائیکل 3 لوگ تھے ادھر ہے نا ادھر ہے جی سر ٹوٹل 3 لوگ تھے جی سر۔ ایک لڑکا ادھر بھاگ گیا ہے جی، بھاگ ایک گیا یہ ہے۔ اور ایک یہ ہے جی اچھا آگے ان کا نہیں، ادھر گینگ بھی ہے گیا سر ہے۔ اچھا۔ آگے ان کا گینگ ہے ادھر 6 سے 7 لڑکے کھڑے ہوئے انہوں نے بولا کہ کوئی مسئلہ مسائل بنے تو ہمیں ٹچ کر لینا کوئی بھی پریشانی پیسوں میں لین دین میں ہو اچھا آگے- اس سے چیز لینی تھی اس کو پیسے دینے تھے سر اس نے پیسے لینے تھے جس نے چیز دینی تھی نا وہ پیچھے کھڑا ہوا ہے یہ اس نے یہ بھیجا ہے اور دوسرے والا اچھا، بھیجا ہے ایک- وہ ملوث ہے دیجیے یہ چیز لے کر آیا سر میرے لے کر ساتھ آیا نا؟ جی کدھر لے ہے کر وہ آیا۔ چیز؟ اور یہ پیسے رسید آؤ آرام سے آرام سے آرام سے
ये चीज चेक ओए करें होए होए, देखो जी जरा ये चीज चेक करें ये है ओरिजिनल बिच्छू ही है ये या ओरिजिनल है सर ये मूव क्यों नहीं कर रहा? चेक करें। ले आओ जरा एक मिनट चीज दो। मोटरसाइकिल में सर मैं अपना एक काला बिच्छू लेके आया फ्रॉड कर रहा है साढ़े साथ। इसको चेक करें बाहर निकाल लें सर निकल ना जाए। टांगेगा। हाँ हिल रहा है बिल्कुल ठीक है बिल्कुल ठीक बाहर है। आएगा तो दौड़ेगा सर भाग जाएगा नहीं बाहर नहीं निकालना बाहर नहीं निकालना बाहर निकालने की जरूरत नहीं है। ये देखो जी ये जनाब ओरिजिनल बिच्छू है काला बिच्छू ठीक है जी। अच्छा अब आपका क्या काम है ये लेकर आने का मुझे बताएं। सर मैं उत्थे खड़ा मेरे बूहे ते चौक है चांदी चौक मेरे वाले दे नाम ते चौक है उत्थे 80,000 आदमी खड़े हैं वो भी सारे खड़े मुसल्ली। अच्छा जी मैं कि जी मैं 15 जा रहा ए मेरे मोबाइल में 2000 रुपया मैं जाके मेडिकल तो अपने हार्ट की दवाई लेनी अच्छा जी मदर शमर ठीक है कहते ठीक है अच्छा ए साडा बंदा उत्थे बैठाई जा उत्थे ये जाके- डब्बा कौन लेके आया नाल एक ही कोल सी ਇਹ ਮੁੰਡੇ ਕੋਲ अच्छा ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਅਜ਼ਰ ਨਾਲ ਜਾਣ ਕੇ ਦੱਸਿਓ ਉਹਨੇ ਇਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ? सर ये जो बंदा है ना इसने बोला है कि मैं चला जाता हूँ अगर कोई इशू परेशानी है ना तो मैं पैसे रिसीव करके उधर से आपको लेकर दे देता हूँ और उनकी चीजें उनको दे देता हूँ मुझे आप फिर मैं नेक नीति से जो भी बयान करूंगा इंशाल्लाह ताला अच्छा आपके साथ सही इन्होंने बोलूंगा। पहले क्या किया है? सर हम आप काला बिच्छू खरीदने क्यों आए थे? सवाल ये चांद सर, बिच्छू करें। बिल्कुल ठीक है सर एक बंदा था सर हाँ जी उसने बोला कि जहर जो इसका चाहिए यार ना दूसरा कैंसर के इलाज के लिए मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है सर जो पार्टी मेरे पास आई है ना उन्होंने मुझे बोला कि कैंसर के लिए ना हमें इलाज के लिए काला बिच्छू बिच्छू काला चाहिए मुझे उन्होंने जब बोला ना मैंने कहा कि मेरे इलाके में तो ये नहीं आप ठीक है है। दूसरे वाले बिच्छू हैं वो चाहिए तो यार वो फ्री में ले जाओ उन्होंने बोला कि वो हमारे मतलब का काला नहीं, वो बिच्छू चाहिए। काला बिच्छू चाहिए बार साहब के ग्रुप बने हुए शौक के उधर मैं भी ऐड था ये लोग भी ऐड थे मुझे नहीं पता था एक दिन इन्होंने कोई वीडियो लगाई है सर जब इन्होंने वीडियो लगाई ना मैंने देखी कि यार शायद इसी बिच्छू की बात कर रहा हूँ मैंने उस बंदे को फॉरवर्ड किया स्क्रीन शॉट लेके मैंने कहा कि भाई ये वाला आपको चाहिए उसने बोला हाँ यही चाहिए जब इन्होंने वो पार्टी ने बोला मैंने उनको बोला कि 18 लाख की डिमांड है मैंने वॉइस मैसेज उनको फॉरवर्ड किया सर इनके पास में आया हूँ ना उन्होंने मुझे 3 लाख दिए थे 3 लाख मैंने इनको दे दिया 3 लाख इन्होंने ले लिया इन्होंने कहा कि सिर्फ 2 मिनट आप घड़ी पर टाइम चेक करें 2 मिनट में आपकी चीज आपके पास आ जाती मैंने कहा कि चलो ठीक है इतमाद के साथ घर में आया हूँ 5 मिनट हो गए 10 हो गए आधा घंटा हो गया पूरा घंटा हो गया सर मैंने कहा कि यार मैं बंदा गरीब हूँ, मजदूर ठीक है। गरीब हूँ तो मेरे साथ ना मेहरबानी करो अगर कोई परेशानी तो 5-10 हजार ये ले लो मैं वो बर्दाश्त कर लूंगा लेकिन इतना जुल्म ना करो उन्होंने बोला कि यार अगे हमारे साथ मसला हो गया ये हो गया वो हो गया अब हम फिर आपको ना पैसे पहुंचा देंगे या चीज पहुंचा आप चले जाओ इधर ना औरतें बैठी हैं ये आपके साथ ऊपर नीचे मामला करेंगे पुलिस डरा धमका के भेज दिया आपको? मैं सर जी डर गया अच्छा। वो 3 लाख इस तरह इन्होंने नौसरबाजी की जो पार्टी थी उन्होंने मुझे कहा कि अब क्या करें ठीक हो गया सर उनको मैंने किसी मोहतरम भाई से रिक्वेस्ट की कि मैं यार फंस गया हूँ तो मेहरबानी करें उधार पकड़ के अभी भी कन्फर्म किया सर कि मैंने वो पैसे देने हैं उधार वाले वो सर अभी भी मैंने देने इनसे कैसे रब्ता हुआ आपका? इनके साथ व्हाट्सएप पर रब्ता हुआ था अच्छा। वो मेरे पास सारे वही ग्रुपों में वही ग्रुपों अब में ये कितने में बेच रहे थे? ये वाला सर ये वाला काला बिच्छू जो है? इनकी जो डील है ना पहले इन्होंने की थी सर 3 पीस इन्होंने देने थे 18 लाख में 24 लाख बोला था मैंने कहा कि यार पहले भी हमारे साथ ना ये मामला इन्होंने बोला कि 3 लाख भी आपका जो है क्लियर करवाते हैं वो छोड़ छुड़ा के ना आपको हम 18 लाख में देते हैं अब ये कितने में लिया? ये सर अभी इनके साथ हमारी डील थी 8 लाख तो नो ये सर, बात अभी करना। ये 8 लाख लेने आए थे हाँ जी 8 लाख ये बंदा उन्होंने साथ में किया। किसको दे के भेजा? हाँ, मैं गवाह हूँ इस बात का मैं उधर सारी रकम मजर साहब अस्सलाम वालेकुम जी क्या हाल है जनाब ठीक ठाक हो? सेहत तबीयत ठीक है? एक ही काले बिच्छू का चक्कर चल रहा है ये अचानक इन्हें करते करते इन बहुत अच्छा किया तुसा बड़ी इमाम दे ना पैसे लैके ना तो खा छड़िया लोगों की रेडीमेड दी ने फ्रॉड करी जा रही है। बहुत अच्छा किया जब मैं आता हूँ ना गाँव में जी जी तो सुनता हूँ बातें हालांकि ये कम ही लोग हैं हमारे लेकिन ये इतने हमारे पास वो गाड़ियाँ नहीं मोटरसाइकिल नहीं जो इन लोगों के पास फ्रॉड है। कर करके इन्होंने- फ्रॉड करते हैं ये लोगों ने तो जलील और ख्वार कर लिया हमारे इलाके को बदनाम कर दिया मजर इधर आओ उन्होंने लाखों रुपए की चीज तुम्हें और इस लड़के को पकड़ा के इधर भेज दी जी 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 मैं तो जा रहा ना सर। पैसे किसने लेके जाने थे? सर सवाल मुझे पैसे को तो इल्म नहीं उन्होंने बंदे ने भाईजान मुसल्ली ने गल सुनो ना एक काले बिच्छुआ का मतलब ये ਲੱਖ रुपए देते हैं जी, जी, जी। इसी तरह ਜਿਹੜੀ ਮਾਰਕੀਟ ਇਹਨਾਂ हाँ ਨੂੰ जी, हाँ जी, हाँ जी। एक काला बिच्छू जो ਤੁਹਾਡੇ वाले इस मुंडे ਦੇ हथों करके भेजता है पैसे वापस किसने लेके जाने थे? मैं पैसे मेरा मतलब मैं ये भाई भी बेटा, साथ एक खड़ा, मिनट, मैं इधर, सच अभी आपको नाम क्या बताऊं। तुम्हारा? नाम क्या मेरा है? नाम जी इकराम है। ये इकराम बेटा देखो क्या उम्र है तुम्हारी? मेरी उम्र यही 12-13 साल अब तुम्हें जेल जाते हो अच्छा तो नहीं लगता ना? ठीक नहीं, है अच्छा हाँ, मेरे बेटे की उम्र के हो सही इधर बात बतानी है जनरल जी बात इधर से घर भेजेंगे आपको। हाँ जी पैसे बेटा इस बिच्छू के बदले में किसने लेके जाने थे? सर जी इससे ला जाने ने साथ है मैंने तो पता किसने?
ये चाचू ने ली। कौन से चाचू ने? इसने यार मेरा तो भाई लाना देना शाह जी उन फंस गया तो उन गल सीधी चक्कर डरना ना। अच्छा आप दोनों ने क्या कहा था? मैंने नाल बिठा कोई के नहीं, आ ठीक है, जाओ। हाँ इसी तरह ही है। मैं तो सीधी गल करे चाचू जी थोड़े नाल। सच्ची गल तो छड़ना इतनी अच्छा तो तुम्हारे वो क्या लगते हैं जिन्होंने भेजा है? मेरे वो कुछ नहीं लगते। कोई रिश्ता तो होगा ना? नहीं ओ यार क्यों नहीं लगते यार, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਜ਼ਨ ਨੇ ਜੀ 2 भाई यार मैनू चाचू जी मेरे भाई है वो काम बेटा, ये करे तो काम है मैंने तो सजा नहीं आनी चाहिए। ठीक है, नहीं आवेगी, गल तो सच्ची बोलना। कितने बिच्छू हैं तुम लोगों के पास यहाँ? मुझे नहीं पता, इनके पास यहाँ जो करते हैं ये फ्रॉड मुझे नहीं पता। चल कैसे जनाब, ठीक यही रहते हैं सर आप? हाजी में इधर अच्छा ये क्या काले बिच्छुओं का यहाँ पे आपके इलाके? इधर तो धंधा चला हुआ काले बिच्छुओं का। इधर तो इतनी लूट मारे ना कि हद से ज्यादा है। आए दिन रोजाना ये कोई किसी न किसी को लूट लेते हैं। जो बंदा आता है ना उससे पैसे लेके ये भाग जाते हैं और बिच्छू नहीं देते। अच्छा बिच्छू तो भी दे रहे थे? यही इनका यही तरीका ना, नकली बिच्छू बना के देते हैं। अच्छा हाँ, जिसको ना उसके में जान होती ना कुछ होता, पता नहीं ये बंदे कैसे आ जाते हैं। हमने कई लोगों को इधर मना किया है कि इधर भाई नहीं आओ, लेकिन नहीं बाज भी लोग नहीं आते। इनका ये धंधा है, जाकर देखो इनके मकान ऐसे बने हुए हैं कि आप देख हैरान हो जाएंगे। कितनी दूर है यहाँ से? ये नजदीक है। आए ना जरा बाबू जी, जरा ये जगह जहाँ बता रहे हैं कि आपको बुला के वो सारा आगे थोड़ी सी डील वाली जहाँ 3 लाख आपसे लिया था, वो थोड़ा सा आगे इनके वो पड़ोसी कजन है सर। अच्छा वो इनके कजन है जी, जो पिछली 3 बिच्छू वाली वो वीडियो आपने सर चेक की होगी, वो डील नहीं यहाँ पे वो जहाँ। अच्छा ये देखें जी, ये ज़ाहिर है ये इलाका है इन लोगों का, और बदकिस्मती ये है कि जब पुलिस आती है या मीडिया आते हैं तो बिल्कुल ये खेतों के दरमियान में चंद घर हैं नौसरबाजों और फ्रॉडियों के, और ये गांव के लोगों के लिए बहुत बड़ी बात है इस तरह के पक्के मकानात का होना, इस तरह के। जी हाँ, और ये कह रहे हैं अंदर भी बड़ा शानदार इंतजाम उन्होंने किया है, ज़ाहिर लोगों से लूट मार करके। ये भी पक्के कोठे होना इस तरह की कम्युनिटी में बहुत बड़ी बात होती है। तो इसका मतलब है कि फ्रॉड कर करके 2 नंबर तरीके से बहुत पैसे जो हैं ये कमा रहे हैं लोगों को लूट लूट के, और इससे आगे भी खा रहे हैं। पैदल जा सकते हैं वहाँ पे? आए जी आए, आ जाए। ये भी अगर आप देखें मेरे अकब में तो अगेन ये चंद घरों पर मुश्तमिल एक छोटी सी आबादी, और बाकी चारों जानिब जो है वो खेत हैं। और ऐसा ये इसलिए करते हैं, ऐसी जगहों पर रहना इन नौसरबाजों या फ्रॉडियों के लिए या 2 नंबर लोगों के लिए, कि चारों जानिब से अगर आपको ये कैमरा दिखाएगा कि यहाँ राइट साइड पे भी बिल्कुल खेत हैं, जंगल है, और मेरे दाएं जानिब बाएं जानिब और उसके पीछे और उसके आगे हर तरफ खेत हैं। और बदकिस्मती से इसी चीज़ का ये फ़ायदा उठाते हैं। पुलिस आती है यहाँ, जो मकामी लोग जो लुटने वाले हैं वो आते हैं, उसके बाद यहाँ सिर्फ खवातीन और बच्चे रह जाते हैं और बड़ा मुश्किल होता है। सर अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच, बहुत मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है, खैरियत से हैं? अच्छा हम भी जब आपसे बात कर रहे थे तो आपके इल्म में था ये क्या बहुत सारे लोग इसका शिकार हो रहे हैं यहाँ पे? जरा हम चाहते हैं लोगों को अंदाजा हो कि इस फ्रॉड में ना फंसे इनके हाथों। जी काफी अरसे से ये काम करते हैं, और जी बोले भाई लोगों को अपने जाल में फंसा के तो जी उनको ऐसे लालच देते हैं बिच्छू का। ये बिच्छू है बाहर डॉलरों में किसी कीमत होती है जी, तो ऐसे लालच दे के तो वो ये लोगों को धोखाधड़ी से, और एक पूरी मार्केट इन्होंने क्रिएट कर ली है। लोग ढूंढते फिरते हैं कि काला बिच्छू किधर से मिलेगा। आज इन्होंने इंटरनेट पे काफी सारा अपना नेटवर्क बना रखा है। हाँ जी, वो काफी भोले भाले आदमी इनके पास आते हैं, ये उनको फंसा के लालच दे के तो इस तरह उनको नौसरबाजी करते हैं। ये काफी एक्सपर्ट रखते हैं, वो बंदे को उधर बुलाते हैं जिधर कोई ना पहुंच पूरी तैयारी करके। आप भी अभी आए हैं तो आपने देखी लिया कैसे करते हैं। हमारा मकसद तो ये है कि चले लोगों को शऊर मिल जाए, इनके हाथों लुटने वाले बच जाएं अगर, तो इनका धंधा बंद हो जाएगा। जो इधर के मकामी है ना वो समझते हैं, बात वो तो नहीं आते इधर, जो मकामी वो समझते बाहर से लोग फंसाते हैं इधर से अपने जाल। और ये इलाका कमालिया कहते हैं, कमालिया सदर का इलाका है। बड़ी मेहरबानी सर, आपका शुक्रिया, आपकी फोर्स का शुक्रिया, बहुत मेहरबानी बिन्यामीन, थैंक यू सो मच, आपका शुक्रिया। जनाब 20 साल हो गए ने मैं यही काम करता हूँ, सुबह दोपहर शाम ऐसे फ्रॉडियों से पाला पड़ता है, इसी तरह के गैंग बेनकाब करते हैं। ये सारी कहानी अगर आप वो सुनाते ना जो सच्ची होती तो आपके साथ कोई रूह रियायत करते, लेकिन आपने वहां से झूठ बोलना शुरू किया है। अब तक आप कोई एक लफ्ज नहीं है, यानी या तो आप मुझे पागल समझते हो कि एक आदमी ये माइक और कैमरा पकड़ के 20 साल से ऐसे ही जो है ना वो बांग, तो भाई मैंने अगर कोई काम किया है तो ये तो अंदाजा है ना कि आप क्या झूठ बोल रहे हैं। आप मुझे बताएं कि ये बिच्छू ले जाकर वहाँ पे आपने इस बंदे से ये नहीं कहा कि लाओ पैसे दो जल्दी करें मामला खत्म है। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਜੀ ਰਾਹ ਸਾਹਿਬ ਉਹਦੀ ਰੀਲ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਭਾਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ। ਹਾਂਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਮ ਚ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੀ? ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਗਿਣ ਨਹੀਂ, ਐਵੇਂ ਉਹ 2 ਜਿਹੜੇ ਨਸ ਗਏ, ਤੀਸਰਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਪੈਸੇ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਦਵਾਈ ਲੈਣ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ।
یعنی پیسے آپ نے لینے ہاں ایسا ہی ہے نا ایک ایک لے کے گننے تھے ان کنوں دینے سی کالے چور نو دینے سی وہ بکری گل ہے نا ایک کالا بچھو دے کے پیسہ تساں لینے سی اسی طرح ہی ہے انہوں نے کنوں دینے سی پیسے اور آپ پہلے وقت سے بات مان لی آپ کہہ رہے میں دوائی لین جا رہا سی مینوں پتہ ہی نہیں میں تو چھڈا جھوٹ بولیا نا پہلے جھوٹ بولیا نہیں بولنا نہیں بولنا منہ سے نکل گیا نا ہار دا مسئلہ اچھا ہن پیسے گن کے سچی گل دسو کنوں دینے سی انہاں چوڑیاں نو یہ جڑے نا نہیں واپس آ کے دینے تھے یا ان میں سے کسی نہیں نہیں وہ جڑے تین بندے دو نس کے نے کہ انہاں دے کے میں انہاں نو پیسے گننے نہیں آوندے پتہ نہیں جی ایک چکل مول مینوں چکل بنایا نا پہلی باری زندگی دے وچ مگر صاحب حالے پوری گل دسو میں ان دسدا پیا آپ کا کتنا حصہ تھا آپ کا کتنا حصہ تھا مینوں کی دینا نا تیل پوا کے دے میری بات تیل ڈلوا دینا ہاں میں وہی آپ سے بات کر رہا ہوں میری بات سنیں نا میری بات سنیں آپ کو پتہ نا کالے بچھوؤں کو یہاں فراڈ ہوتا ہے چلے ہم ایک لمحے کے لیے آپ کو مان لیں کہ آپ بالکل معصوم ہیں اب میری بات یعنی ایک معصوم آدمی کو بھی اس پورے علاقے میں پتہ ہے سانو کراچی پتہ لگ گیا تانوں ایتھے نہیں پتہ ہوگا پتہ ہے نا جی ایک کالے بچھو دا 2 نمبر فراڈ ہن تسی اس فراڈ دا حصہ بنے ہو نا کہ جاواں گا جا کے پیسے گناں گا گن کے انہوں دیاں گا اے بی سی جنوں بھی دیاں گا تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اس میں آپ کا کوئی اپنا لالچ نہ ہو وہ لالچ کیا بتائیں کتنا تھا جنرل بتائیں نا پھر پوری بات بھائی تیل تل دیونا 1000 کھانڈ دیونا ہور انہوں کی دینا صاحب ایگزیکٹلی کنی اماؤنٹ ہے ہوئی کوئی نہیں پاؤں اوئے ہوئی نا شاید نہیں میں تین بیٹیاں دی قسم ایک کال تو موضوع نہیں تو کیا یہ تھا کہ کچھ ملے گا آپ کو ہاں جی بس بھائی تو خرچہ دے سن خرچہ آپ کو مل جانا تھا تو یہ فراڈ میں شامل نہیں ہوا نا جی اچھا اب یہ بتائیں پہلی بار کہ کیا کرتے ہیں یہ لوگ کالے بچھو پکڑتے کدھر سے ہیں یہ جنگل سے بھی پکڑتے جنگل یہ سامنے جو ہے یہ ادھر سے مل جاتے ہیں کالے بچھو اچھا خود کیا بناتے ہیں نہیں کالا آپ نے خود بھی بناتے ہیں خود بھی بناتے ہیں تھائی وچ مسلی بناتے نا ٹیپ ٹوپ تے وے نہیں بنتے اوتھے چوکے چ لئی وجے ہوندے پلاسٹک دے پلاسٹک دے فوم چوم تے فوارا شوارا مار دیندے نے کالا رنگ کر کے جناب ایک کالا بچھو پھر یہ جب کوئی آتا ہے یہاں پہ لینے کے لیے بچھو کبھی کسی کو دیتے بھی ہیں یہ سارے نال ہی فراڈ کر دینے انہاں کو کا شوسی تے دے نکے فاس کو صحیح دیندے وڈے تے فراڈ ہی ہے جو خود بنانا ہے ابھی آپ جو لے کے گئے تھے وہ چھوٹا بچھو ہے ہاں جی وہ دے دینا تھا وہ جڑا مٹی سوائی نہیں دینا جی دے دینا تھا یہ تیسی ہے یہ بھی فراڈ کرنا نہیں دینا دے کے پیسے لے ہاں انہاں طرف سے چلدا پیا نہ میرا تے کوئی نمبر ہی نہیں ہے نہیں ٹھیک ہو گیا شاہ صاحب لیکن بات یہ ہے کہ آپ جرمی ہے نا بچھو آپ نے دینا تھا پیسے آپ نے لینے تھے ڈیل آپ بات ختم ہو گئی اب آپ مجھے بتا خدا لالچ میں کس طرح کے لوگوں کے ساتھ آپ جو ہے نا وہ بس غلطی ہو گئی جڑے دیکھنے والے نے پورے پاکستان چلو کی دسو گے میرا مقابلہ کرو پھر نہ وہ تو وہ ہو گیا نا پورا پاکستان دیکھے گا اللہ کرنے والا ہوندا ہے یہ دسو کہ پاکستان جڑا کوئی بندہ کار بیٹھ کے دیکھ رہا ہے اس کو کیا کہیں گے اس کو نصیحت تو صحیح نہ کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کوئی نصیحت ہی کر دو چلو جاتے جاتے کسی بھائی جانا دیکھو سب فراڈ نے اتنے کوئی شاید نہیں کس چیز کے نام پہ فراڈ ہو رہا ہے بچھو کالا بچھو خود بنا دینے جی فراڈ مہربانی تھوڑی چلو اللہ تعالی وہ بچہ اور وہ شخص جو خود کو اب سے کچھ دیر پہلے تک معصوم قرار دے رہے تھے جب انہیں گرفتار کر کے پولیس اسٹیشن منتقل کیا گیا اور پولیس اسٹیشن میں ان سے تفتیش کی گئی تو اس بچے نے جو کچھ دیر پہلے تک یہ کہہ رہا تھا کہ میں اس بارے میں کچھ نہیں جانتا میرے بھائی یہ کام کرتے ہیں ہم پر وہ حیرت انگیز انکشاف کیے کہ ہمارے پیروں تلے سے زمین نکل گئی اس بچے نے بتایا کہ وہ یہ کام بہت عرصے سے کرتے چلے آ رہے ہیں اور لاکھوں روپے وصول کرنے کے عوض جو کالا بچھو وہ خریدار کو دیتے ہیں دراصل وہ کالا بچھو نہیں ہوتا اس کام کو سرانجام دینے کے لیے انہوں نے باقاعدہ ایک سائنٹیفک طریقہ اختیار کر رکھا ہے ایک ڈاکٹر کو ہائر کر رکھا ہے جو کہ ایک عام بچھو کو ایک بھورے رنگ کے بچھو کو سائز میں بھی بڑا کرتا ہے وزن میں بھی بڑھاتا ہے اور اسے کالا رنگ دے کر ایک کالا بچھو بنا لیتا ہے ہم سب کے لیے حیرت کی بات تھی کہ جس طرح سے اس شخص نے اس کالے بچھو جس کے عوض 12 لاکھ روپے وصول کیے جانے تھے اس کا ایک ایک عضو اس کا ایک ایک حصہ ہمیں الگ کر کے دکھایا کہ کس طرح سے ایک بھورے بچھو کو سائنٹیفک انداز میں ایک کالے بچھو میں تبدیل کر دیا گیا تھا جس کی قیمت واقعتاً بین الاقوامی مارکیٹ میں لاکھوں نہیں کروڑوں روپے ہوتی ہے یہ
डॉक्टर ने बनाया हुआ है, मैंने तो इधर से पकड़ के इसको निकाल दिया। वो स्पेशल इसी काम का उन्होंने डॉक्टर बनाया हुआ है, वो बड़ा ही बना लेता है और छोटा ही बना लेता है, वो कारीगर है इसी काम का जी। इसमें क्या क्या इस्तेमाल करते हैं? इसमें ये रबड़ इस्तेमाल होती है और ये पता नहीं क्या है, ये आगे ओरिजिनल है, AGB रॉन है। ये उधर की जितने भी बैठे हैं सभी काम करते हैं, ये 16 चक हो गया, इधर हो गया, जितने भी हैं सारे यही काम करते हैं। काले बिच्छुओं के इस फ्रॉड पर प्रोग्राम रिकॉर्ड करते हुए हमारे लिए सबसे ज्यादा हैरत अंगेज बात ये थी कि वाइल्ड लाइफ के महकमे के पास काले बिच्छुओं के हवाले से किसी भी तरह का कोई इख्तियार नहीं है, बावजूद इसके कि ये वो नस्ल है जो तेजी से मादूम हो रही है, नापैद हो रही है। और वाइल्ड लाइफ की ये बुनियादी जिम्मेदारी है कि जानवरों की वो तमाम अकसाम जो नापैद होती जा रही हैं, रुए जमीन से मादूम होती जा रही हैं और उन्हें एक इल्लीगल तिजारत का हिस्सा बना लिया गया है, उनको प्रोटेक्ट करे। लेकिन जब हमने इस सिलसिले में मुतल्लिका अफसरान से महकमा वाइल्ड लाइफ से रब्ता किया कि हम ऐसे गैंग को बेनकाब करने जा रहे हैं जो काले बिच्छू फरोख्त करने का दावा करता है और ऐन मुमकिन है कि उनसे काले बिच्छू बरामद हो, तो हम उन काले बिच्छुओं को महकमा वाइल्ड लाइफ के हैंड ओवर करना चाहते हैं, तो हमारे इल्म में यह हैरत अंगेज बात आई कि महकमा वाइल्ड लाइफ के कवानीन में जिन जानवरों की अकसाम का जिक्र है उसमें काला बिच्छू सिरे से मौजूद ही नहीं है। इस बारे में हमने डायरेक्टर जनरल महकमा वाइल्ड लाइफ से बात की, आइए देखते हैं। पाकिस्तान में जहां तक कवानीन है, एक इंटरनेशनल कन्वेंशन है जिसको साइटीज कहा जाता है, वो कन्वेंशन ऑन इंटरनेशनल ट्रेड एंडेंजर्ड स्पीसीज, ज्यादा फोकस किया जाता है उन जानवरों में जो एंडेंजर्ड हैं, जो थ्रेटेंड हैं या वो एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, उसके ऊपर पाकिस्तान ने वो साइन किया हुआ है। इसका मतलब है कि हमारा जो अपने कवानीन हैं वो इंश्योर करें कि उस एक जो इंटरनेशनल कन्वेंशन है उसकी वो रिक्वायरमेंट को पूरा कर रहे हो। हमारे जो प्रोविंशियल, क्योंकि ये वाइल्ड लाइफ एक प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, सो उसमें कई जगहों पे रिवीजन भी हुई है, जैसे कि सिंध में हुई है, खैबर पख्तूनख्वा में हुई है, पंजाब में भी हुई है, कुछ अभी भी वो कर रहे हैं। लेकिन अगर आप उनके वो लिस्ट देखें या वो जो शेड्यूल देखें, उसमें एक्सप्लिसिटली बिल्कुल नुमाया तौर पे ब्लैक स्कॉर्पियन नहीं आता कि जिसकी अगर कुछ गैर कानूनी तजारत या उसकी पोचिंग की जा रही है उसको कंट्रोल किया जा सके। सिंध खैबर पख्तूनख्वा में उन लोगों ने इसको बायोडाइवर्सिटी एक्ट कह दिया, तो उसमें वो कई एक्शन लेते हैं। बेसिकली जो हमारा वाइल्ड लाइफ एक्ट है तो उसकी जो बेसिक परव्यू है उसमें हमारे जो वर्टिब्रेट्स हैं वो आते हैं, ये इंसेक्ट और नॉन वर्टिब्रेट्स में आता है, तो ये हमारे एक्ट में तो नहीं, मतलब हम हमारे कवर में नहीं है, बट जाहिर है दिस इज सम